बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आई होप आप सब खैर खरीद के साथ होंगे। आज हमारा आखिरी टॉपिक है जिसका नाम है सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइंस। सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइंस सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के अंदर एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। तो आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन क्या चीज़ होती है, और क्योंकि हमारा कोर्स रिलेटेड है विद द डेवलपमेंट ऑफ सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर, तो हम ये देखेंगे कि सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर के साथ सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन के क्या ताल्लुक है और किस तरह से सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर के साथ हम सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन को यूज़ कर सकते हैं। तो आइए इस टॉपिक्स की डिटेल में जाते हैं। अच्छा, अभी तक हमने देख लिया कि सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर होता क्या है, किस तरह से हम एक सिस्टम को डिवाइड करते हैं मुख्तलिफ कंपोनेंट्स के अंदर, और फिर उन कंपोनेंट्स की मदद से हम सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर को बनाते हैं। फिर हमने देखा कि इन कंपोनेंट्स की अरेंजमेंट कैसे करनी है विद द हेल्प ऑफ डिफरेंट स्टाइल्स। फिर हमने देखा कि सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर को मॉडल कैसे करना है, और फिर हमने यूएमएल की मदद से और बाकी तरीकों की मदद से हमने देखा कि सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर को आप डिस्क्राइब किस तरह कर सकते हैं। फिर जब हम सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर बन जाता है तो उसके अंदर हम क्वालिटी एट्रीब्यूट्स कैसे लेकर आते हैं, और आखिर में हमने देखा कि फिर हमने सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर की एवेल्युएशन कैसे करनी है। तो ये एक ठीक ठाक बड़ा काम है, और मैंने आपको कोर्स के स्टार्ट में भी बताया था कि सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर हम नॉर्मली बनाते हैं लार्ज स्केल सॉफ्टवेयर के लिए, एंटरप्राइज स्केल सॉफ्टवेयर, या वो सॉफ्टवेयर जो कि इम्पॉर्टेंट हैं उनके लिए हम सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर पे इतनी मेहनत करते हैं। तो ये हमारे जो सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर हम बनाते हैं, तो इतना लंबा प्रोसेस है, इसके अंदर हमारे पास सिग्निफिकेंट इन्वेस्टमेंट हो रही है, बोथ इन टर्म्स ऑफ टाइम। टाइम भी बहुत ज़्यादा लगेगा इसमें सॉफ्टवेयर आर्किटेक्ट, जो मैंने अभी आपको बताया कि सारे प्रोसेस हमने करने हैं, और इन टर्म्स ऑफ एफर्ट, एफर्ट भी बहुत ज़्यादा लगती है सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर बनाने में। और ये टाइम और एफर्ट कौन लगा रहा है? नॉर्मली इट इज़ फ्रॉम द सीनियर टैलेंट। कोई नए प्रोग्रामर्स या नए इंटर्नीज हमने हायर नहीं किए सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर बनाने के लिए। इसके लिए हमारे पास जो डेवलपमेंट टीम के सबसे सीनियर लोग थे उन्होंने ये सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर बनाया है। तो ये अच्छा खासा टाइम और एफर्ट लग रहा है सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर को बनाने में। अब ये एक नेचुरल सी बात है कि जब आप इतना टाइम लगा रहे हैं, इतनी एफर्ट कर रहे हैं, तो फिर हमें इस इन्वेस्टमेंट के ऊपर कुछ रिटर्न भी मिलना चाहिए। रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, ROI हमें मिलना चाहिए। तो अब हम कैसे ही हम रिटर्न ले सकते हैं इतने आर्किटेक्चर पे मेहनत करने के बाद, इतना टाइम लगाने के बाद? तो जो हम इससे इन्वेस्टमेंट पे रिटर्न ले सकते हैं, दैट इज़ इन द फॉर्म ऑफ रीयूज। हम ये कर सकते हैं कि एक दफ़ा एक आर्किटेक्चर जो बना लिया है उसको हम फिर मुख्तलिफ मुख्तलिफ सिस्टम्स के लिए दोबारा दोबारा रीयूज़ करें। क्योंकि डेवलपमेंट के दौरान सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के अंदर जो डेवलपर्स होते हैं वो हमेशा ये एक अपॉर्चुनिटी ढूंढते रहते हैं कि कोड को हम किसी तरह से रीयूज़ किया जाए। उसके लिए फिर वो, आप देख रहे हैं जो प्रोग्रामर्स हैं उनको पता भी होगा कि लाइब्रेरीज, टूल किट्स और इंजन्स, ये तमाम एग्जांपल्स हैं कि किस तरह से सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री कोड को रीयूज़ करती है। तो कोड जब आप रीयूज़ करते हैं तो चाहे उसमें आपको थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशन क्यों ना करनी पड़े, लेकिन उससे आपका टाइम बच जाता है और आपकी रिसोर्सेज बच जाती हैं। आप बना बनाया कोड है, आप उसको रीयूज़ कर रहे हैं, थोड़ी बहुत आपने उसके अंदर चेंजेस कर ली, लेकिन ओवरऑल आपका टाइम सेव हो गया, और इसी तरह आपकी जो रिसोर्सेज हैं, प्रोग्रामर्स हैं और बाकी रिसोर्सेज जो हैं वो भी सेव हो गई। और ये प्रूवन प्रैक्टिस है कि जब भी हम कोड को रीयूज़ करते हैं तो हमारे पास रोबस्ट सॉल्यूशंस बनाए जा सकते हैं। इसी वजह से जब आपको प्रोग्रामिंग सिखाई जाती है तो आपको बताया जाता है कि जो प्रोग्राम है उसको आप वेल रिटर्न करें, अच्छे तरीके से लिखें। वेल रिटर्न कोड और वेल डॉक्यूमेंट कोड इसीलिए इम्पॉर्टेंट है ताकि बाद में उसको आसानी के साथ रीयूज़ किया जा सके।
तो मैनी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनीज जो होती हैं वो ज़्यादातर ऐसे प्रोडक्ट्स बना रही होती हैं, ऐसे सिस्टम्स बना रही होती हैं जो एक दूसरे से काफ़ी हद तक मिलते जुलते हैं, उसमें फ़र्क कम होता है और उनके अंदर जो रिजेम्बलेंस होती है वो काफ़ी उनकी ज़्यादा होती है। तो इससे हमारे पास एक अपॉर्चुनिटी मिल जाती है कि हम आर्किटेक्चर को, एक ही आर्किटेक्चर बनाया है उसको हम मुख्तलिफ सिस्टम्स के लिए, मुख्तलिफ सिमिलर प्रोडक्ट्स के लिए दोबारा दोबारा री यूज़ कर सकें। इस कॉन्सेप्ट को प्रोडक्ट लाइन या प्रोडक्ट फैमिलीज कहते हैं। ठीक है, प्रोडक्ट लाइन या प्रोडक्ट फैमिलीज का मतलब ये है कि आप एक दफ़ा एक आर्किटेक्चर बना लेते हैं और उसको फिर आप दोबारा दोबारा यूज़ करते हैं। तो प्रोडक्ट लाइन या प्रोडक्ट फैमिली ये दोनों इंटरचेंजेबल वर्ड्स हैं। हम इस लेक्चर के अंदर प्रोडक्ट लाइन का लफ्ज़ यूज़ करेंगे, लेकिन कहीं पे आपको प्रोडक्ट फैमिली का भी पता चल जाता है तो वो भी इसका मतलब भी यही है। तो प्रोडक्ट लाइन सिंप्लीफाई द क्रिएशन ऑफ न्यू मेंबर्स ऑफ अ फैमिली ऑफ द सिमिलर सिस्टम। ठीक है, अब उसमें एक ही दफ़ा हमने आर्किटेक्चर बना लिया है और फिर फैमिली के अंदर हम और भी मेंबर्स को ऐड करते जा रहे हैं जो उससे मिलते जुलते सिस्टम्स हैं। नो, व्हाट इज सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन? सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन है क्या चीज़? सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन, जैसे मैंने आपको बताया कि ग्रुप ऑफ प्रोडक्ट्स है जिसके अंदर उन कुछ ख़ास फीचर्स वो आपस में शेयर कर रहे हो। प्रॉपर डेफिनेशन हम देखते हैं। अ सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन इज ए सेट ऑफ एप्लीकेशंस, बहुत सारी एप्लीकेशंस का एक ग्रुप है, विद ए कॉमन आर्किटेक्चर, उनका आर्किटेक्चर एक ही जैसा है, एंड शेयर्ड कंपोनेंट्स, वो आपस में एक दूसरे का कंपोनेंट शेयर कर रहे हैं, कंपोनेंट्स भी एक ही जैसे हैं, with each application specialized to reflect different requirements। आप देख रहे हैं कि एप्लीकेशन का आर्किटेक्चर एक जैसा है, एप्लीकेशन के कंपोनेंट्स एक जैसे हैं, वो आपस में शेयरिंग कर रहे हैं कंपोनेंट्स की, उनका ऑपरेटिंग सिस्टम एक जैसा है। कुछ एरियाज हैं, कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं जहाँ पे वो स्पेशलाइज्ड हो जाती हैं और वो एप्लीकेशन दूसरे एप्लीकेशन से डिफरेंट हो जाती है, लेकिन ज़्यादातर चीज़ें उनका आर्किटेक्चर, कंपोनेंट्स, ऑपरेटिंग सिस्टम ये सारा का सारा सेम है। तो इससे हमें एक अपॉर्चुनिटी मिलती है कि हम कोड को, हम आर्किटेक्चर को री यूज़ कर सकें। हम अगर इसकी एक एग्जांपल देख लें तो इसकी जो सबसे वेल नोन एग्जांपल हो सकती है वो iOS ऑपरेटिंग सिस्टम की, एप्पल का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है iOS, उसकी एग्जांपल हो सकती है। अब ये जो iOS है ये अक्रॉस डिफरेंट प्रोडक्ट लाइंस इस्तेमाल हो रहा है, आईफोन के अंदर, आईपैड्स के अंदर, आईपॉड के अंदर, ये तमाम क्या कहलाएंगी? ये इसकी प्रोडक्ट लाइन कहलाएंगी। So core system is designed to be configured and adapted to suit the needs of different system customers। कोर सिस्टम एक ही है, जो मैंने अभी आपको एग्जांपल दी उसके अंदर कोर सिस्टम एक ही है, ऑपरेटिंग सिस्टम एक ही है। ठीक है, उसके अंदर हमने सिस्टम की, कस्टमर की रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स बना ली हैं, लेकिन ओवरऑल आर्किटेक्चर एक ही जैसा है सबका। ओवरऑल इसकी जो कॉन्फ़िगरेशन हुई हुई है वो सब एक ही जैसी हुई हुई है। सो दिस में इन्वॉल्व द कॉन्फ़िगरेशन ऑफ सम कंपोनेंट, कुछ कंपोनेंट्स को हमें कुछ उसके अंदर चेंजेस करनी पड़ती है, कॉन्फ़िगरेशन उसकी सेटिंग करनी पड़ती है क्योंकि प्रोडक्ट डिफरेंट हो गई है। इम्प्लीमेंटेशन एडिशनल कंपोनेंट्स, ये भी हो सकता है कि उसके अंदर हम कुछ कंपोनेंट्स और ऐड कर लें, और मॉडिफाइंग सम ऑफ द कंपोनेंट्स, या कुछ कंपोनेंट्स के अंदर हम चेंजेस कर लें ताकि जो दूसरी प्रोडक्ट है इसके अंदर रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक ये बन जाए, लेकिन ओवरऑल आर्किटेक्चर और कंपोनेंट ज़्यादातर और ऑपरेटिंग सिस्टम एक ही जैसा है। तो ऐसी तमाम प्रोडक्ट्स को सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन कहा जाता है। ये पूरी सॉफ्टवेयर की एक फैमिली हो गई, एप्लीकेशंस की एक फैमिली हो गई। लेट्स सी अनदर डेफिनेशन ऑफ सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन।
Software product line is defined as a set of software intensive system sharing a common managed set of features that satisfy the specific need of a particular market. सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन क्या चीज़ है? सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन एक सेट ऑफ सॉफ्टवेयर इंटेंसिव सिस्टम्स, ऐसे सिस्टम जिनका सॉफ्टवेयर की अमाउंट जिनके अंदर ज़्यादा है, ठीक है, उनका सेट है. सेट का मतलब ये है कि ग्रुप ऑफ सॉफ्टवेयर्स है, ग्रुप ऑफ सिस्टम्स हैं. सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन क्या चीज़ है? ये एक ग्रुप ऑफ सॉफ्टवेयर्स हैं जिनके अंदर कॉमन फीचर्स हो, इनके फीचर्स एक जैसे हो, मिलते जुलते सॉफ्टवेयर्स हैं, काफ़ी फीचर्स एक जैसे हैं, कॉमन फीचर्स हैं. तो ऐसे सॉफ्टवेयर्स के ग्रुप को सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन कहा जाता है. तो बजाय इसके कि हम हर एक के मिलते जुलते सॉफ्टवेयर्स हैं, हर एक को हम अलग अलग डेवलप करें, होता ये है कि दिस सिस्टम्स आर डेवलप्ड फ्रॉम अ कॉमन कोर ऑफ एसेट्स. हम एक कॉमन कोर बना लेते हैं एसेट्स का, और उसी से फिर हम ये जितने भी मिलते जुलते सॉफ्टवेयर इस प्रोडक्ट लाइन के अंदर शामिल होंगे, हम उन सबको बना लेंगे. फॉर एग्जांपल, हमने एक कॉमन आर्किटेक्चर बना दिया, और इस आर्किटेक्चर को बनाने के बाद हम उस आर्किटेक्चर की बेस पर हम बाकी तमाम जो मिलते जुलते सिस्टम्स हैं उन सबको बना रहे हैं. तो इससे क्योंकि जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं इस प्रोडक्ट लाइन के अंदर, उनके अंदर फीचर सेम हैं, तो इससे कंपनीज को ये फ़ायदा होता है कि जो मनी है वो उनकी बच जाती है, क्योंकि कंपनीज की जो डेवलपमेंट कॉस्ट है हर एक प्रोडक्ट के ऊपर, वो कम हो जाती है. आपने एक ही कॉमन कोर ऑफ एसेट्स बना लिया है, और उसी कॉमन एसेट को, कॉमन कोर को आप बार बार जितनी भी आप प्रोडक्ट्स बना रहे हैं उसके अंदर आप इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इससे कॉस्ट बच जाती है, मनी सेव हो जाती है. इसी तरह टाइम डेवलपमेंट का वो भी बच जाता है. ये टाइम फिर दूसरी जगह पे इस्तेमाल हो सकता है. मसलन हम क्वालिटी एट्रीब्यूट्स जैसे कि रिलायबिलिटी है, या यूज़र एक्सपीरियंस है, या सिक्योरिटी है, या मेंटेनेबिलिटी, इन एट्रीब्यूट्स की टेस्टिंग पे हम टाइम लगा सकते हैं, क्योंकि हमारे पास टाइम सेव हो गया ना. डेवलपमेंट का टाइम हमने आर्किटेक्चर एक ही दफ़ा बना लिया फॉर एग्जांपल, और उस आर्किटेक्चर की बेस पर जितने भी मिलते जुलते सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट्स हैं सबको हम बना रहे हैं. तो इस तरह हमारे पास टाइम, मनी सेव हो सकती है. इसी तरह टेस्टिंग भी हमें कम करनी पड़ेगी, क्योंकि टेस्टिंग हर एक प्रोडक्ट में ज़्यादातर तो चीज़ें रीयूज़ हो रही हैं, कोड भी वहाँ पे रीयूज़ हो रहा है, तो रीयूज़ जो कोड हो रहा है वो भी पहले से टेस्ट हुआ हुआ होगा. तो इसका मतलब ये है कि हमें टेस्टिंग की जो अमाउंट है वो भी हमें टेस्टिंग कम करनी पड़ेगी. जब आप कंपोनेंट्स को रीयूज़ कर रहे हैं और आपको कोड भी रीयूज़ कर रहे हैं, आपको टेस्टिंग भी कम करनी पड़ रही है, तो इससे एक और एडवांटेज सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन का ये होता है कि आपके जो टाइम टू मार्केट है ये भी कम हो जाता है, क्योंकि कंपोनेंट्स पहले से बने हुए हैं. तो एक नई प्रोडक्ट इसी सेम प्रोडक्ट लाइन के अंदर लेके आना, या जो एक कोई एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है उसको रिफाइन करना, इसमें बहुत कम टाइम लगता है. इसी तरह एक और एडवांटेज सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन का ये हो सकता है कि फ्रॉम द यूज़र पॉइंट ऑफ व्यू, यूज़र के एक्सपीरियंस के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें, तो एक और एडवांटेज ये हो सकता है कि अगर एक ही जैसी प्रोडक्ट्स होंगी, जो सेवरल प्रोडक्ट्स के अंदर एक ही जैसे कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे, तो फिर यूज़र को बहुत आसानी होगी उनको लर्न करने में और उनको यूज़ करने में. जैसे मैंने अभी iOS की एग्जांपल्स दी हैं, तो एप्पल की जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं उनको यूज़र आसानी के साथ, एक दफ़ा एक प्रोडक्ट को यूज़ करता है तो फिर वो बाकी प्रोडक्ट्स को भी आसानी के साथ इस्तेमाल कर सकता है. जब एक ही तरह की प्रोडक्ट्स होंगी तो उससे फिर सेल्स के बढ़ने के भी काफ़ी चांसेस हैं. बहरहाल ये एडवांटेजेस तो अपनी जगह पर हैं, लेकिन द क्रिएशन एंड वैलिडेशन of product line software architectures are inherently more complex than those of software architecture for a single system. ज़ाहिरी सी बात है कि जो हमने सिंगल सिस्टम के लिए, एक सिस्टम के लिए सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर बना रहे हैं वो फिर भी आसान है,
لیکن اگر آپ پروڈکٹ لائن کے لیے آرکیٹیکچر بنا رہے ہیں تو اس کی کریشن اور ویلیڈیشن وہ پھر کمپلیکس ہے. جب ہم دونوں کا کمپیریزن کریں تو سافٹ ویئر آرکیٹیکچر جو ابھی تک ہم دیکھتے آ رہے تھے وہ ہم ایک سسٹم ایک پروڈکٹ کے لیے بنا رہے تھے. لیکن اگر آپ پوری پروڈکٹ لائن کے لیے سافٹ ویئر آرکیٹیکچر بنا رہے ہیں تو اس کی کریشن اور ویلیڈیشن مشکل ہوگی, کیونکہ وہ ہم ایک ہی دفعہ بنا رہے ہیں. اس کو ہم کامن کور میں رکھیں گے, مین ایسٹ ہوگا ہمارا, اور پھر اس پروڈکٹ لائن پہ جتنے بھی سافٹ ویئر بنتے جائیں گے اسی آرکیٹیکچر کو استعمال کریں گے. اسی طرح ہم دیکھ رہے ہیں اور ایڈوانٹیجز کہ سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن کی کیا ایڈوانٹیجز ہیں. ری یوز آف ایسٹ آرکیٹیکچر فار سم سسٹم کین میکسیمائز کمپنی انویسٹمنٹ. جو میں نے شروع میں بات کی تھی کہ آرکیٹیکچر کے اوپر انویسٹمنٹ تو ہو رہی ہے لیکن اس کا ریٹرن کیا ہے. اس کا ریٹرن یہ ہے کہ اب ہم ایک ہی دفعہ آرکیٹیکچر بنا رہے ہیں, ایسٹ آرکیٹیکچر اس کو کہیں گے, اور اس کو ہم بار بار ری یوز کر رہے ہیں اسی سیم پروڈکٹ لائن کے اندر رہتے ہوئے. تو اس سے کمپنی نے جو پہلی دفعہ محنت کی تھی, پہلی دفعہ ٹائم لگایا تھا, کاسٹ لگی تھی کمپنی کی, وہ اب اس کے اوپر ریٹرن آنا شروع ہو گیا. باقی جو پروڈکٹس ہوں گی اس پہ اتنا ہم انویسٹمنٹ اور اتنے ٹائم نہیں لگائیں گے. میچور آرگنائزیشن کیپ دیئر آرکیٹیکچر ایز این انٹلیکچوئل ایسٹ which is very valuable and able to increase their over turnover and reduce cost. یہ بھی ابھی ہم نے دیکھا ہے کہ جو میچور آرگنائزیشنز ہوتی ہیں یہ نہیں کرتی کہ ایک دفعہ ایک آرکیٹیکچر بنا لیا تو اس کو پھر پھینک دیں, بلکہ وہ اس کو سنبھال کے رکھتی ہیں اور اس کو ایک انٹلیکچوئل ایسٹ کے طور پر یوز کرتی ہیں. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ جب ہم اسی قسم کی دوسری پروڈکٹ بنا رہے ہوں تو پھر وہاں پر اس کو استعمال کر سکتے ہیں. یہاں یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ اگر آپ صرف ایک پروڈکٹ بنا رہے ہیں یا دو پروڈکٹس بنا رہے ہیں پھر ان کو سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن کے طور پہ ٹریٹ کرنا صحیح نہیں ہوگا, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ہاں لیکن اگر آپ کا ارادہ یہ ہے کہ آپ بہت ساری پروڈکٹس ایک ہی جیسی پروڈکٹس بنائیں گے تو پھر پروڈکٹ لائن کا آئیڈیا ٹھیک ہے, کیونکہ پروڈکٹ لائن میں بھی ہمیں شروع میں کافی کام کرنا پڑتا ہے نا. اگر آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ ایک پوری سیریز آف پروڈکٹس ملتی جلتی پروڈکٹس ہم لانچ کریں تو پھر ہمیں اس کے لیے بیس بنانی پڑے گی, اس کے لیے ہمیں پھر اسی طرح کا آرکیٹیکچر بنانا پڑے گا, ایک فاؤنڈیشن ہمیں سیٹ کرنی پڑے گی. تو یہ اب آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ اگر ایک پروڈکٹ ہے, دو پروڈکٹس ہیں, تو پھر سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن بنانا جو ہے وہ ورتھ نہیں رکھے گا, اس کی کوئی ورتھ نہیں ہوگی, ورتھ وائل نہیں ہوگا وہ. سو سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن از ڈسپلن, پورا ایک ڈسپلن ہے یہ. اینڈ دا ری یوز اسٹریٹجی, اور ری یوز کرنے کی اسٹریٹجی ہے شیئرنگ آف ایسٹس ان پروڈیوسنگ اے گروپ آف پروڈکٹس. تو یہ ایک اور ڈیفینیشن, آپ کے دو تین ڈیفینیشنز ابھی تک ہم دیکھ چکے ہیں. سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن ایک ڈسپلن ہے یا ری یوز کی اسٹریٹجی کہہ لیں, جس میں ہم ایک ہی دفعہ ایسٹس بنا لیتے ہیں اور پھر ان ایسٹس کو ہم بار بار ری یوز کرتے ہیں, مختلف پروڈکٹس کے درمیان شیئر کرتے ہیں, جو ہم گروپ آف پروڈکٹس بنا رہے ہیں ان سب کے درمیان. تو آبجیکٹو کیا ہے سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن کا؟ ٹو بی ایبل ٹو ری یوز ایسٹس فرام دا پریویس پروجیکٹس. مقصد یہی ہے کہ ہم جو پریویس ہم نے پروجیکٹس بنائے ہوئے ہیں ان کے ایسٹس کو ہم استعمال کریں, ہمیں کوڈنگ کم سے کم کرنی پڑے, ہمیں ڈیزائننگ کم سے کم کرنی پڑے, ہمیں ٹیسٹنگ کم سے کم کرنی پڑے. تو مین آبجیکٹیو از ٹو ری یوز ایسٹس. جیسے کہ بیسک آرکیٹیکچر ہے ہم اس کو دوبارہ سے استعمال کریں, بار بار ہمیں ملتی جلتی پروڈکٹس کے لیے بار بار آرکیٹیکچر نہ بنانا پڑے. ایک دفعہ ایک پروڈکٹ لائن کے لیے آرکیٹیکچر بنا دیا ہے تو اسی کو ہم بار بار استعمال کرتے رہیں, ری یوز کرتے رہیں. تو یہ مین مقصد ہے سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن کا. وین دا پروڈکٹ لائن از produced, the asset will be kept in assets library to be used for other projects. اب ہم تھوڑی سی ڈیٹیل میں جا رہے ہیں پروڈکٹ لائن کے اندر اس کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے, کہ جب پروڈکٹ لائن بنائی جاتی ہے تو پھر اس کے ایسٹس کو ایک جگہ پہ رکھ دیتے ہیں جس کو ایسٹ لائبریری کہا جاتا ہے, تاکہ ہم پھر بعد میں بھی ان ایسٹس کو استعمال کر سکیں. تو آرکیٹیکچر ایک دفعہ بنا لیا ہے, ہم نے یہ پلان کر دیا ہے کہ ہم بہت ساری 5-10 پروڈکٹس بنائیں گے ایک ہی جیسی ملتی جلتی,
ظاہر ہے اس میں تھوڑا بہت فرق تو ہوگا نا، جیسے میں نے اسٹارٹ میں ہی بتایا کہ زیادہ تر اس کے اندر فیچرز کامن ہوں گے، لیکن کچھ ایریا میں آ کے وہ ایپلیکیشن اسپیشلائزڈ کرے گی، کسی خاص ریکوائرمنٹ کو پوری کرے گی. تو اسی طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر بھی ہم نے بہت ساری سوچ لیا ہے کہ ہم نے بہت ساری ایپلیکیشنز بنانی ہے، ایک ہی طرح کی سافٹ ویئرس بنانے ہیں ایک ہی طرح کے، سیم پروڈکٹ لائن میں ہوں گے. تو پھر ہم کیا کریں گے، پھر ہم اس کے لیے ایک ایسٹس کا ڈیولپ کریں گے، اور وہ ایسٹس کی لائبریری میں رکھتے جائیں گے. جب ہماری سیکنڈ پروڈکٹ آئے گی تو پھر ہم اسی ایسٹ لائبریری میں جائیں گے اور وہاں سے ان ایسٹس کو ری یوز کریں گے. تو یہ مین آئیڈیا ہے بیہائنڈ سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن. The vision of software product line is to reuse assets. جیسے میں ابھی پچھلی سلائڈ پہ بھی ایکسپلین کر چکا ہوں کہ مین آئیڈیا یہی ہے سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن کا، کہ ایک دفعہ ایسٹس بنا لیے جائیں، ان کو کور ایسٹس کہتے ہیں. جو پہلی دفعہ آپ نے بنا لیے ہیں یہ پروڈکٹ لائن کے کور ایسٹس کہلاتے ہیں. تو ان کو ہم بنا لیں اور پھر بعد میں ہم ان ایسٹس کو ری یوز کریں based on a common architecture and software elements that populate that architecture. کس کی بیس پر؟ ایک کامن آرکیٹیکچر بنا لیا اور اس کے اندر پھر ہم نے سافٹ ویئر ایلیمنٹس ڈال دیے، یہ ہمارا کور ایسٹس ہو گئے. یعنی دوسرے الفاظ میں یہ والے ایلیمنٹس ہر ایک سافٹ ویئر میں موجود ہوں گے. اس پروڈکٹ لائن کے اندر جتنے بھی ملتے جلتے آپ سافٹ ویئرس بنا رہے ہیں نا، ان سب کے اندر یہ موجود ہوں گے. یہاں پہ ہم ایک اور ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایم ایس آفس کی اگر ہم ایگزامپل لے لیں فار ایگزامپل، تو ایم ایس آفس کے اندر بھی جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں اس پورے سویٹ کے اندر بہت سارے ایپلیکیشنز موجود ہیں، ایم ایس ورڈ، ایکسل، پاور پوائنٹ. لیکن اس کے اندر آپ دیکھیں کئی چیزیں کامن ہیں، ہر ایک میں فائل مینیو کامن ہے، پرنٹ، سیو، انڈو، یہ سارے فیچرز کامن ہیں. ٹھیک ہے، وہ ہر ایک ایپلیکیشن کا اپنا اپنا کام ہے اور ہر ایک ایپلیکیشن ایک دوسرے سے بالکل ڈفرینٹ ہے، لیکن اس کے اندر کتنی چیزیں کامن ہیں. آئیکنز ایک جیسے ہیں، مینیوز ایک جیسے ہیں، بہت ساری چیزیں کامن ہیں اس کے اندر. تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن میں اس طرح سے کئی چیزیں کامن ہوتی ہیں. تو بجائے اس کے کہ ان کو ہر ایک پروڈکٹ کے لیے الگ الگ سے بنایا جائے، ایسا نہیں ہوتا. وہ کور ایسٹس ہیں، ان کو ری یوز کیا جاتا ہے بار بار. The core assets also include designs and their documentation. اب یہاں پہ core assets کی ڈیفینیشن آ گئی کہ اس میں یہ نہ سمجھیں کہ یہ صرف آرکیٹیکچر ہی ہے. اس کے اندر ڈیزائنز ہیں، ان کی ڈاکومنٹیشنز ہیں، یوزر مینولز ہیں، پروجیکٹ مینجمنٹ کے آرٹیفیکٹس ہو سکتے ہیں جیسے بجٹ، اسکیجول، ٹیسٹ پلان ہو سکتے ہیں، ٹیسٹ کیسز ہو سکتے ہیں. یہ سارے کور ایسٹس ہیں اینڈ مور. تو سادہ الفاظ میں یہ کہ جب آپ نے پہلی دفعہ ایک سافٹ ویئر بنا لیا ہے تو اس کے اندر جتنی بھی چیزیں تھیں وہ اب جو ری یوز ہو سکتی تھیں وہ کور ایسٹس کا حصہ بن جائیں گی، اور وہ ایسٹس لائبریری میں جا کے سیو کر لیں گے آپ. یعنی ڈیزائن ڈاکومنٹس بھی ہیں اور مینولس بھی ہیں اور پروجیکٹ مینجمنٹ سے ریلیٹڈ چیزیں بھی ہیں. تمام کی تمام یہ ٹیسٹنگ پلانس، ٹیسٹ کیسز، سب کچھ ہم ان کو کور ایسٹس کہتے ہیں. Core assets including the architecture بھی اس میں شامل ہے. Are usually designed with built-in variation points. اب یہاں پہ ایک اور ٹرم آ گیا کیونکہ ہم سافٹ ویئر پروڈکٹ لائنس کو پڑھ رہے ہیں، تو سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن کی جو کی ورڈز ہیں وہ ہمیں پتہ ہونے چاہیے. مثلا ابھی تک میں نے آپ کو بتا دیا کہ کور ایسٹس ایک کی ورڈ تھا، یعنی وہ ایسٹ جو ہم ایک دفعہ بنا لیتے ہیں اور پھر بنانے کے بعد ہم اس کو جب اسی پروڈکٹ لائن کی دوسری پروڈکٹ بنے گی اس میں ہم اس کو ری یوز کریں گے. وہ کور ایسٹ ایک کی ورڈ ہو گیا ہمارے پاس. دوسرا کی ورڈ ہو گیا ہمارے پاس ایسٹ لائبریری. ایسٹ لائبریری وہ جگہ جہاں پر یہ کور ایسٹس ہم سیو کریں گے. اب تیسرا کی ورڈ آ گیا ہے ویریشن پوائنٹس. ویریشن پوائنٹ، اب دیکھیں آرکیٹیکچر تو ایک ہی ہے نا. اب آرکیٹیکچر ایک ہے، وہ ہمارا کور آرکیٹیکچر ہے، کور ایسٹ کے اندر آ رہا ہے. لیکن جب ہم دوسری پروڈکٹ بنائیں گے تو ظاہر ہے اس کے اندر کچھ نہ کچھ فرق تو ہوگا پہلی پروڈکٹ سے. وہ جو اس کے اندر ڈفرنس آ رہا ہے وہ ہم کہاں پہ کریں گے؟ تو اس کے لیے جو ہمارا کور آرکیٹیکچر ہے وہاں پر مختلف ویریشن پوائنٹس رکھے جاتے ہیں. ویریشن پوائنٹس کیا چیز ہے؟ دیز آر دا پلیسز ویئر
which can be quickly tailored in a pre-planned ways, जिसके अंदर आप चेंजेस कर सकते हैं. यानी आप यूँ समझ लें कि घर का नक्शा एक ही है, वो कोर नक्शा है, लेकिन कहीं कहीं पर जगह बनी हुई है जहां आप उस नक्शे के अंदर चेंजेस कर सकते हैं. पूरे नक्शे को नहीं चेंज कर सकते, जो चीज़ें कंस्ट्रक्ट हुई हुई हैं उसको नहीं चेंज कर सकते, लेकिन कहीं कहीं पर आपके पास चॉइस है, वहाँ पे आपको अलाउ किया गया कि यहाँ पे आप इसको फर्दर चेंज कर सकते हैं. तो वो जगह जो है वो वेरिएशन पॉइंट कहलाती है. नाम से जाहिर हो रहा है ना, वेरिएशन पॉइंट. तो आर्किटेक्चर बना हुआ है, हम उसको रीयूज़ कर रहे हैं, लेकिन हमें अब कुछ स्पेशलाइज्ड करने के लिए थोड़ी सी चीज़ें ऐड करनी पड़ रही हैं. तो वो हम कहाँ ऐड करेंगे, तो फिर उस आर्किटेक्चर के अंदर बहुत सारे वेरिएशन पॉइंट्स बने हुए हैं जहाँ पर हम कोर एसेट्स के अंदर थोड़ी बहुत वेरिएशन कर सकते हैं, कुछ चेंजेस कर सकते हैं, या हम कोई नई चीज़ें ऐड कर सकते हैं. तो वो जिस जगह पे हम करेंगे उसको वेरिएशन पॉइंट कहते हैं. एक दफ़ा जब ये कोर एसेट्स बन जाएं तो फिर सिस्टम को आप बनाना बहुत आसान हो जाता है. देन इट इज़ ए मैटर ऑफ एक्सेसिंग द अप्रोप्रिएट एसेट्स इन द कोर लाइब्रेरी. एसेट की जो लाइब्रेरी बनी हुई है उसमें अब हमारा काम क्या है कि हमने जो अप्रोप्रिएट एसेट हमें चाहिए है, हम उस एसेट को स्कोर एसेट बेस में से या एसेट लाइब्रेरी में से लेकर आएँ. एक्सरसाइजिंग द वेरिएशन पॉइंट्स टू कन्फिगर देम. और जो उस आर्किटेक्चर को आप लेकर आए हैं, पहले से बना बनाया था, वो आपने लाइब्रेरी में से निकाला है और उसको आपने अब उसके अंदर वेरिएशन पॉइंट्स को ढूंढा है, और उन वेरिएशन पॉइंट्स को अब आपने कन्फिगर करना है एज रिक्वायर्ड फॉर द सिस्टम बीइंग बिल्ड. जिस तरह का सिस्टम आप बना रहे हैं उस हिसाब से वेरिएशन पॉइंट को आपने अब कन्फिगर करना है एंड असेंबल दैट सिस्टम. तो अब काम बहुत आसान हो गया प्रोडक्ट लाइन का कि आपने पहले से बने बनाए एसेट्स को, बने बनाए कंपोनेंट्स को लेकर आए, उसके अंदर चेंजेस की और फिर उसको असेंबल करके एक नया प्रोडक्ट बना दिया. इंटीग्रेशन एंड टेस्टिंग रिप्लेस डिज़ाइन एंड कोडिंग एज द प्रीडोमिनेंट एक्टिविटीज़. जो हमारे ट्रेडिशनल सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में स्टेप्स होते थे, फेजेस थे डिज़ाइन के और कोडिंग के, तो वो फेजेस अब चेंज हो गए हैं और उसकी जगह अब इंटीग्रेशन आ गई है. यानी पहले से बने बनाए कंपोनेंट्स मौजूद हैं, उसको हमने उठाया, सेलेक्ट किया, और सेलेक्ट करने के बाद उसको हमने आपस में इंटीग्रेट किया, जोड़ा, और फिर उसके बाद हमने इसको टेस्ट किया कि ये सही काम कर रहे हैं, अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट्स हैं या नहीं है. तो ये दो एक्टिविटीज़ रिप्लेस हो गई, डिज़ाइन एंड कोडिंग, और उसकी जगह पे अब जो एक्टिविटीज़ आ गई हैं जो डोमिनेंट हैं वो अब इंटीग्रेशन और टेस्टिंग की एक्टिविटीज़ हैं. अच्छा, प्रोडक्ट लाइन कोई नई चीज़ नहीं है मैन्युफैक्चरिंग की दुनिया के अंदर. आप अगर देखें तो 1800 के अंदर प्रोडक्ट लाइन की हमें एक हिस्ट्री मिलती है. एलाई विटनी ने इसको इस्तेमाल किया था फॉर इंटरचेंजेबल पार्ट्स टू बिल्ड राइफल्स इन अर्ली 1980s. और इसके अलावा भी ये कहीं कई जगहों पर इस्तेमाल होती है मैन्युफैक्चरिंग के अंदर. अगर हम फॉर एग्ज़ाम्पल मुख्तलिफ डोमेन्स हमारे पास लिखी हुई हैं कि कहाँ कहाँ पे प्रोडक्ट लाइन का इस्तेमाल हो रहा है, तो हम अगर कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स की हम बात करें तो एक बहुत ही मशहूर सीरीज़ थी टीवीज़ की, अगर आपको याद हो, उसका नाम था सोनी वेगा. सोनी वेगा एक सीरीज़ थी और उसके अंदर फिर बहुत सारे मॉडल थे सोनी वेगा टीवी के. तो वो सब मॉडल्स एक दूसरे से मिलते जुलते थे, लेकिन वो थे सब अलग अलग मॉडल्स थे. तो सोनी कंपनी ने ये किया हुआ था, प्रोडक्ट लाइन को उन्होंने बेसिकली इम्प्लीमेंट किया था. यानी सारे ज़्यादातर फीचर्स एक तरह के और कुछ कुछ फीचर्स चेंज करके एक नया मॉडल निकाल दिया. फिर एक साल गुजरा तो फिर कुछ फीचर चेंज करके फिर दूसरा मॉडल निकाल दिया. तो ये सोनी ने ये टेक्निक यूज़ की. एवियोनिक्स की डोमेन में अगर हम देखें तो ये काम हमें बोइंग एरोप्लेन्स के अंदर मिलता है. बोइंग की एक सीरीज़ है 747, ये भी पूरी फैमिली है. 747, 757, 767, इसको भी आप गूगल पे चेक कर सकते हैं. तमाम पूरी ये फैमिली है, पूरी प्रोडक्ट लाइन है इनकी बोइंग कंपनी की तरफ से, जिसके अंदर ज़्यादातर फीचर्स एक जैसे हैं, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें चेंज हैं जिसकी वजह से इनके अलग अलग ये मॉडल्स आए हुए हैं. अगर हम कंप्यूटर की दुनिया में बात करें तो कंपाइलर्स हैं हमारे पास. GNU कंपाइलर सूट है पूरा. वीडियो गेम्स हैं हमारे पास, बहुत सारी गेम्स ऐसी होती हैं जो कि सेम इंजन के ऊपर काम कर रही होती हैं, सेम इंजन के ऊपर बिल्ड कर रही होती हैं.
تو آئی ہوپ ابھی تک آپ کو پروڈکٹ لائن کا آئیڈیا کلیئر ہو چکا ہوگا کہ بہت ساری ملتی جلتی پروڈکٹس، ایک ہی جیسی پروڈکٹس جس کے اندر زیادہ تر فیچرز کامن ہوں اور کچھ فیچرز چینج ہوں، اسپیشلائزڈ ہوں، تو ان کے بنانے کے لیے ہم پروڈکٹ لائن کو استعمال کرتے ہیں. تو یہ صرف سافٹ ویئر سے نہیں بلکہ ہم نے سافٹ ویئر سے باہر بھی کنزیومر الیکٹرانکس، ایویانکس میں بھی جا کے ہم نے ایگزامپلس دیکھ لیں. یہ مینوفیکچرنگ کے اندر ایک عام سی بات ہے پروڈکٹ لائنس بنانا. لیٹس سی سم ادر ایگزامپلز ایز ویل. جیسے کہ اگر ہم نوکیا فون کی بات کریں، نوکیا کمپنی ایک وقت میں ڈومیننٹ تھی. جتنی بھی موبائل فون کی انڈسٹری ہے اس کے اندر نوکیا کا بڑا نام ہوا کرتا تھا. تو نوکیا نے سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن اپروچ کو یوز کیا ٹو اچیو دا فلیکسیبلٹی ٹو برنگ اوور اے ڈزن فونس ٹو مارکیٹ ایچ ایئر. وہ ہر سال ایک ڈزن فون مارکیٹ میں لے کر آ جاتے تھے. ان کا کوئی مقابلہ ہی نہیں کر سکتا تھا. لوگ ایک دو فونس بناتی تھی باقی کمپنی، اور نوکیا والے 10-12 فونس ہر سال بنا دیتے تھے. ایز اپوز ٹو 3 or so it could manage before. وہ کیا وجہ تھی؟ وہ یہ وجہ تھی کہ نوکیا والے بھی پہلے وہ بھی 2-3 فونز ہی بنا رہے تھے، لیکن پھر انہوں نے سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن کا آئیڈیا لے کر آئے، اپنی کمپنی کے اندر امپلیمنٹ کیا اس کو. تو اس سے یہ ہوا کہ کیونکہ ساری چیزیں، زیادہ تر چیزیں فونز کے اندر کامن تھی، کچھ چیزیں چینج کرتے تھے، نیا ماڈل لے آتے تھے. باقی چیزیں وہی اپنے کور ایسٹس ان کے بنے ہوئے تھے، انہی کور ایسٹس کو استعمال کرتے تھے، سافٹ ویئر کو ری یوز کرتے تھے اور اس کی تھوڑی بہت چینجز کر کے ایک نیا ماڈل لے آتے تھے. تو ایک سال کے اندر وہ 10-12 نئے ماڈلز فون کے لے کے آتے تھے. آل ود این انپریسیڈنٹڈ ویرائٹی آف فیچرز. کچھ فیچرز نئے ڈال دیتے تھے، باقی فیچرز زیادہ تر وہی سیم ہوتے تھے جو پرانے فون کے اندر ہوتے تھے. لیکن کوئی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی تھی. دوسری کمپنی اتنے زیادہ فونز نہیں، اتنی ویرائٹی نکال سکتی تھی جتنی نوکیا پروڈیوس کر رہی تھی. کیمنس ایک اور کمپنی ہے. انکارپوریشن واز ایبل ٹو ریڈیوس دا ٹائم اٹ ٹیک ٹو پروڈیوس دا سافٹ ویئر فار اے ڈیزل انجن. اچھا، یہ اس انجن کی بات ہو رہی ہے جس کو آپ سافٹ ویئر کی مدد سے کنٹرول کریں. ڈیزل انجن ہے لیکن اس کو سافٹ ویئر کی مدد سے کنٹرول کیا جا رہا ہے. تو یہ سافٹ ویئر کیمنس جب بنا رہا تھا پہلے تو اس کو 1 سال کا ٹائم لگ رہا تھا، لیکن پھر کمنس نے سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن کو یوز کیا تو وہ 1 ویک کے اندر یہ سافٹ ویئر بنانے میں کامیاب ہو گئے. یعنی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اگر وہ انڈیویجول سافٹ ویئر ڈیولپ کر رہے تھے تو 1 سال لگ رہا تھا ان کا، لیکن سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن کے اڈاپٹ کرنے کے بعد وہی ان کا ٹائم کتنا کم ہو گیا، وہ 1 ویک کے اندر. کیونکہ ایک دفعہ ایسٹس بن گئے ہیں، اب وہ اسی طرح کے سملر سافٹ ویئر بناتے جا رہے ہیں. تو وہی کور ایسٹس اٹھاتے ہیں. اب ان کو ٹیکنیک آ گئی ہے سافٹ ویئر بنانے کی، بجائے اس کے کہ ہمیشہ اسکریچ سے بنائیں. کور ایسٹس بنے پڑے ہوئے ہیں، وہ وہاں سے ان کو اٹھاتے ہیں، سمبل کرتے ہیں، ٹیسٹ کرتے ہیں، اور 1 ویک میں کام ختم. Another example is ہیولٹ پیکرڈ، جس کو ہم شارٹ کٹ میں ایچ پی بولتے ہیں. builds products using 1/4 of the staff. اچھا، ایچ پی نے بھی سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن لے کر آئے ہیں. تو لانے کے بعد پہلے جتنی پروڈکٹس بنا رہے تھے اب اتنی ہی پروڈکٹس چوتھائی اسٹاف کی مدد سے صرف بنا رہے ہیں، 1/4 آف دا اسٹاف کی مدد سے بنا رہے ہیں. ان 1/3 آف ٹائم بھی کم ہو گیا، 1/3 آف ٹائم میں بنا رہے ہیں. اینڈ ود 1/25 دا نمبر آف ڈیفیکٹس، اور نمبر آف ڈیفیکٹس بھی کم ہو گئے. کیونکہ میں نے آپ کو بتایا نا، ایسٹس، کور ایسٹس تو ایک دفعہ بن گئے ہیں، وہ ٹیسٹ ہو چکے ہیں ان کے اندر. جب ایک دفعہ استعمال ہو گئے ہیں، ٹیسٹ ہو گئے ہیں، دوسری دفعہ استعمال ہوں گے اور ٹیسٹ ہو جائیں گے، تیسری دفعہ. تو اب ان کے اندر ڈیفیکٹس بھی کم ہوتے جا رہے ہیں. 1/25 number of defects compared with the software built before the advent of software product line engineering. تو ایچ پی کو کتنا فائدہ ہوا؟ ایک ہی جیسی ان کی پروڈکٹس ہیں، چاہے پرنٹرز ہیں یا اور ان کی پروڈکٹس ہیں. تو وہ انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے جتنی پروڈکٹس پہلے بنا رہے تھے، اب 1/4 آف اسٹاف اینڈ 1/3 آف ٹائم اینڈ 1/25 نمبر آف ڈیفیکٹ کے ساتھ وہ وہی سیم پروڈکٹس بنا رہے ہیں. اتنا ان کو فائدہ ہوا. فلپس نے بھی سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن کو استعمال کیا. تو رپورٹس ریڈیوسڈ فالٹس ڈیورنگ انٹیگریشن ان دا ہائی اینڈ ٹیلی ویژن پورٹ فولیو. فلپس بھی ٹیلی ویژن بنانے کی ایک اور کمپنی، اور بھی پروڈکٹس بناتی ہے لیکن اس کے ٹی وی بھی کافی پاپولر ہیں.
تو انہوں نے یہ رپورٹ کیا کہ جب وہ سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن لے کر آئے تو اس سے کیا ہوا کہ ان کے یہ فالٹس ڈیورنگ دا انٹیگریشن، ٹی وی کو یہ انٹیگریٹ کرتے تھے اس کے کمپوننٹس کو، تو اس کے اندر جو فالٹس تھے وہ بہت کم ہو گئے. پروڈکٹ ڈائیورسٹی یوز ٹو بی ون آف دا ٹاپ 3 کنسرنز آف دیئر آرکیٹیکٹ. اور پھر جو پروڈکٹ کے اندر جو چینجز یا کوئی اس کے اندر کوئی ڈفرنس لانا وہ چاہ رہے تھے، وہ ان کے آرکیٹیکٹس کا مین کنسرن ہو گیا. جو ٹاپ 3 کنسرنس تھے اس میں سے ایک کنسرن یہ تھا کہ پروڈکٹ کے اندر ڈفرنس کیسے لایا جائے. تو آپ نے دیکھا کہ جو جتنی بھی بڑی بڑی کمپنیز ہیں، ایچ پی، فلپس، نوکیا، کیمنس، یہ سب کے سب سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن کو استعمال کر رہی ہیں. تو اس کا مطلب یہ کہ اس کا فائدہ ہوگا نا، تبھی یہ کمپنیاں استعمال کر رہی ہیں. اور یہ کمپنیز خود بھی کلیم کر رہی ہیں کہ جب ہم نے سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن لے کر آئے تو ہمیں اس سے اتنے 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 فائدے ہوئے. ہم نے دیکھا کہ سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن از اے گروپ آف سافٹ ویئر، ایک سیٹ ہے سافٹ ویئرس کا جس کے اندر ان کے سافٹ ویئر ایک ہی جیسے ہوتے ہیں، ان کے اندر کامن فیچرز ہوتے ہیں، لیکن ان کے اندر ڈفرینسز ہوتے ہیں. کیونکہ اگر 100% ایک ہی جیسے ہو جائیں پھر تو سیم سافٹ ویئر ہو جائے گا. ان کے اندر ڈفرینسز موجود ہوتے ہیں. ان ڈفرینسز کو اسپیشلائزیشن کہا جاتا ہے. سو لیٹس سی وٹ آر دی ٹائپس آف اسپیشلائزیشن ان اے پروڈکٹ لائن. پہلی جو ٹائپ ہے اس کا نام ہے پلیٹ فارم اسپیشلائزیشن. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ایپلیکیشن کے بہت سارے ورژنس بنائے جاتے ہیں فار ڈفرنٹ پلیٹ فارمز. فار ایگزامپل آپ بھی کوئی سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں انٹرنیٹ سے تو وہ آپ سے پوچھتا ہے کہ اس کو ونڈو آپریٹنگ سسٹم کے لیے آپ ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں، میک کے لیے کر رہے ہیں، یا لینکس پلیٹ فارم کے لیے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں. تو سافٹ ویئر تو ایک ہی ہوتا ہے، ایپلیکیشن ایک ہی ہوتی ہے، لیکن اس کے ڈفرنٹ ڈفرنٹ ورژنس بنائے جاتے ہیں فار ڈفرنٹ پلیٹ فارمز. اس کو کہتے ہیں پلیٹ فارم اسپیشلائزیشن. سیکنڈ نمبر پہ ہمارے پاس ہے انوائرمنٹ اسپیشلائزیشن. اس کا مطلب یہ ہے کہ سافٹ ویئر کی مختلف ورژنس بنائے جائیں گے. کس لیے؟ تاکہ اس کو ڈفرینٹ آپریٹنگ انوائرمنٹس پہ اور ڈفرینٹ ڈیوائسز کے اندر یوز کیا جا سکے. فار ایگزامپل ایک سسٹم ہے ایمرجنسی سروسز پرووائڈ کر رہا ہے، تو وہ سروسز اس کے ڈفرینٹ ورژنس ہو سکتے ہیں. مے بی کہ وہ کوئی موبائل پہ چلتے چلتے یوز کر رہا ہو، یا کوئی ہاسپٹل کے اندر ڈیسک ٹاپ پہ آفس میں بیٹھ کے یوز کر رہا ہو، یا ہو سکتا ہے کوئی ٹیبلٹ پہ یوز کر رہا ہو، یا ایمبولینس کے اندر کمیونیکیشن جو مختلف قسم کی ڈیوائسز لگی ہوئی ہیں وہاں سے ہو رہی ہو. تو اپلیکیشن تو ایک ہی ہے، لیکن اس کی انوائرمنٹ بدلتی جا رہی ہے، اس کے یوز کرنے کی ڈیوائسز بدلتی جا رہی ہیں. تو اس قسم کی جو ڈفرینسز ہیں اس کو انوائرمنٹل اسپیشلائزیشن کہتے ہیں. تھرڈ نمبر پہ ہمارے پاس ہے فنکشنل اسپیشلائزیشن. مطلب یہ ہے کہ ایک ایپلیکیشن کے اندر فنکشنز سیم ایپلیکیشن ہوگی لیکن اس کے اندر فنکشنز ڈفرنٹ ڈفرنٹ ہوں گے ڈپینڈنگ آن دا کسٹمر ریکوائرمنٹس. ہو سکتا ہے کچھ کسٹمرز کی ایک ریکوائرمنٹ ہو، کچھ کسٹمرز کی دوسری ہو، تو اس حساب سے اس کے اندر کسی میں کم فنکشنز ہوں گے، کسی میں فنکشنلٹی زیادہ ہوگی، کسی میں فنکشنلٹی کم ہوگی. فار ایگزامپل اب ہمارے پاس ایک لائبریری سسٹم ہے، تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ یہ لائبریری سسٹم ہم نے کہاں پر انسٹال کرنا ہے، تو اس کے حساب سے پھر ہم اس کو موڈیفائی کریں گے. کیا یہ ایک پبلک لائبریری ہے جہاں لوگ آتے ہیں اور بکس ایشو کر کے لے جاتے ہیں، یا یہ ایک ریفرنس لائبریری ہے جہاں پر بک تو ایشو نہیں ہوتی لیکن لوگ آ کے بیٹھ کے اسٹڈی کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، یا یہ ایک یونیورسٹی کی لائبریری ہے جہاں پہ ہمارے پاس کورس بک اویلیبل ہیں. تو سسٹم ایک ہی ہے لیکن اس کے اندر پھر اس کی فنکشنلٹی میں تھوڑا بہت فرق ہے پبلک لائبریری میں اور ریفرنس لائبریری میں. حالانکہ سسٹم وہی ہے، لائبریری سسٹم ہی ہے، لیکن اس کے اندر تھوڑی بہت فنکشنلٹی کا فرق ہے، تو اس کو کہتے ہیں فنکشنل اسپیشلائزیشن. آخر میں ہمارے پاس ہے پروسیس اسپیشلائزیشن. پروسیس کا مطلب یہ ہے کہ ایک سسٹم کے اندر کچھ پروسیسز چل رہے ہیں اور دوسرے سسٹم کے یعنی اس کا جو دوسرا ورژن ہے اس کے اندر دوسرے پروسیسز چل رہے ہیں. کیونکہ ہو سکتا ہے بزنس پروسیسز الگ الگ ہیں یا اسپیسیفک ہیں، تو اس وجہ سے پھر ہمیں جو سافٹ ویئر کے ہم ورژنس بنا رہے ہیں تو ان کے اندر کسی کے اندر ایک پروسیس کو فالو ہو رہا ہے، دوسرے ورژن کے اندر دوسرا پروسیس فالو ہو رہا ہے. فار ایگزامپل ایک آرڈرنگ سسٹم ہے،
So ordering system may be adopted to cope with the centralized order processing in one company. एक कंपनी में आप एक तरह से ऑर्डर प्रोसेस होते हैं. हमने तो एक जनरल सॉफ्टवेयर बना दिया ऑर्डर प्रोसेसिंग का, लेकिन एक कंपनी में सेंट्रलाइज्ड ऑर्डर प्रोसेसिंग होती है, दूसरे के अंदर डिस्ट्रीब्यूटेड ऑर्डर प्रोसेसिंग होती है. तो हमें थोड़ी बहुत प्रोसेसेस के अंदर चेंजेस करनी पड़ेंगी. इसको प्रोसेस स्पेशलाइजेशन कहते हैं. नाउ लेट्स सी कि सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन काम कैसे करती है. द पोटेंशियल फॉर रीयूज इज़ ब्रॉड. रीयूज़ का पोटेंशियल तो बहुत ही ब्रॉड है और बहुत उसकी रेंज काफ़ी बड़ी है. इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें इंक्लूडेड हो जाती हैं. जैसे हमारे पास कॉमन रिक्वायरमेंट्स फॉर सिमिलर सिस्टम है. जितने भी सिस्टम्स हैं जो एक जैसे हैं उनकी रिक्वायरमेंट्स भी कॉमन होती हैं. सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन काफ़ी एक ब्रॉड टॉपिक है और इसके ऊपर बजाते खुद इस टॉपिक के ऊपर कई बुक्स लिखी गई हैं. जैसे कि एक बुक है जिसका नाम है सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन इन एक्शन. उसके अंदर फिर काफ़ी इसकी डिटेल मौजूद है कि सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन कैसे काम करती है. लेकिन यहाँ पर हम इतनी डिटेल में नहीं जा रहे. हम ये देख रहे हैं कि अगर आप सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन को इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो हमें वो कॉमनैलिटीज़ आइडेंटिफाई करनी पड़ेंगी जो हर एक प्रोडक्ट के अंदर जो कि सेम रहती हैं. क्योंकि हमारे पास हम एक प्रोडक्ट का ग्रुप बना रहे हैं, प्रोडक्ट की एक सेट बना रहे हैं, एक ही जैसी प्रोडक्ट्स हैं सारी, तो हमें कॉमनैलिटीज़ का पता होना चाहिए कि वो कौन से फीचर्स हैं जो तमाम प्रोडक्ट्स के अंदर सेम रहेंगे. जैसे मैंने एम एस वर्ड की एग्जांपल दी कि एम एस वर्ड में मेन्यूज़, आइकन्स, ये जो बेसिक फंक्शनलिटीज़ हैं, कट कॉपी पेस्ट, ये एम एस ऑफिस के तमाम एप्लीकेशंस के अंदर कॉमन है. फिर इसके बाद हमारे पास है कि आर्किटेक्चरल डिज़ाइन को भी हम रीयूज़ कर सकते हैं. एक ही जैसे सिस्टम्स हैं तो इनका आर्किटेक्चर एक ही होगा, बजाय इसके कि हम हर एक के लिए अलग अलग से आर्किटेक्चर बनाएं. हम ऐसा करते हैं कि एक ही जनरल आर्किटेक्चर बना लेते हैं और उसको हम रीयूज़ करते रहते हैं. सॉफ्टवेयर एलिमेंट्स आर एप्लीकेबल अक्रॉस इंडिविजुअल प्रोडक्ट्स. ये भी हो सकता है कि जो सॉफ्टवेयर एलिमेंट्स बन जाएं उन पूरे के पूरे एलिमेंट्स को हम दूसरे प्रोडक्ट में भी इस्तेमाल कर लें, वो वहाँ पे भी अप्लाई हो सकते हैं. मॉडलिंग एंड एनालिसिस कैन कैरी फ्रॉम प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट. मॉडलिंग जो हमने पहले देखी थी यूएमएल मॉडल्स, वो भी, और एनालिसिस भी, ये भी हम रीयूज़ कर सकते हैं. तो हम यही देख रहे हैं ना कि रीयूज़ बहुत ब्रॉड चीज़ है, उसकी रेंज बहुत बड़ी है. तो ये सारी चीज़ें हम रीयूज़ कर सकते हैं, चाहे वो रिक्वायरमेंट्स हैं या आर्किटेक्चर है या सॉफ्टवेयर एलिमेंट्स हैं या मॉडलिंग एंड एनालिसिस हैं, इवन टेस्टिंग के आर्टिफैक्ट्स हैं, उनको हम रीयूज़ कर सकते हैं. और फिर प्रोजेक्ट प्लानिंग से रिलेटेड आर्टिफैक्ट्स भी रीयूज़ किए जा सकते हैं कि बजट और कॉस्ट का स्केजुअल आपने बनाया है तो वो तक आप रीयूज़ कर सकते हैं. तो ये सारी चीज़ें हैं जिनको हम रीयूज़ कर सकते हैं. सो ईच ऑफ द अबव एज अ कोर एसेट कैन बी इम्ब्यूड विद इट्स ओन वेरिएशन पॉइंट्स. हमने अब इन तमाम चीज़ों को जो ऊपर हमने ये 6 पॉइंट्स देखे हैं कि रिक्वायरमेंट्स और आर्किटेक्चर और सॉफ्टवेयर एलिमेंट्स और मॉडलिंग और टेस्टिंग और प्रोजेक्ट प्लानिंग, ये हमारे कोर एसेट्स हो गए. ठीक है, इनको कोर एसेट्स कहते हैं. इनको हम रीयूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसके साथ साथ प्रोजेक्ट के अंदर जैसे हमने देखा कि कॉमनैलिटीज़ होती हैं, वैसे ही इनके अंदर वेरिएशंस भी होती है. तो वेरिएशन अब हम किसे कहेंगे? वेरिएशन से मुराद ये है कि प्रोडक्ट लाइन के अंदर जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं उनके अंदर जो फीचर्स हैं, वो जो डिफरेंस क्या है उन फीचर्स में. जो कॉमनैलिटीज़ थी वो तो हमने देख ली कि कॉमन कॉमन फीचर्स कौन से हैं, लेकिन डिफरेंट डिफरेंट फीचर्स भी हैं उनके अंदर. वो डिफरेंट डिफरेंट फीचर्स वेरिएशंस कहलाते हैं. तो हमने यहाँ पर इन वेरिएशंस को भी आइडेंटिफाई करना है. और फिर हमने उसके ऊपर अगर कोई हमने मॉडिफिकेशन करनी है या कुछ हमने ऐड करना है तो इन वेरिएशन पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करके उसके वेरिफिकेशन पॉइंट के ऊपर हमने इसको एक्सरसाइज करना है, वहाँ पे हमने करना है इसको, ताकि हम नई प्रोडक्ट बना सकें. अच्छा, इसी तरह जो आर्टिफैक्ट का रीयूज़ है उससे बेसिकली नॉलेज
का रीयूज़ उससे इनेबल होगा, यानी हम प्रोसेसेस को भी रीयूज़ कर रहे हैं, मेथड्स टूल को रीयूज़ कर सकते हैं, लोगों की मेहनत को रीयूज़ कर रहे हैं, और इसी तरह हम डिफेक्ट्स के एलिमिनेशन कर रहे हैं, एग्जाम्पलर सिस्टम्स। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं ये हमें रीयूज़ के अंदर आ रही हैं सब कुछ। प्रोडक्ट लाइन स्कोप क्या चीज़ है? इट इज़ अ स्टेटमेंट अबाउट व्हाट सिस्टम एन ऑर्गेनाइजेशन इज़ विलिंग टू बिल्ड। प्रोडक्ट लाइन के अंदर किस किस्म के कौन से सिस्टम्स होंगे, इसको स्कोप कहते हैं। एंड व्हाट सिस्टम इज़ नॉट विलिंग टू बिल्ड। स्कोप का एक हमारे वहाँ जर्नल एक मतलब है कि इस किसी भी चीज़ का हम देखते हैं कि इसका स्कोप क्या है, मतलब ये कहाँ तक ये जा सकती है। ये गलत मतलब है। असल मतलब स्कोप का जो होता है वो होती है कि बाउंड्री। आप एक बाउंड्री डिफाइन करते हैं कि कितना काम आप करेंगे, आपकी हदूद के अंदर है वो आप काम करेंगे, और कितना काम आपकी हदूद के बाहर है वो नहीं करेंगे। तो स्कोप बेसिकली हदूद को कहते हैं, हम अपनी एक बाउंड्री बता रहे हैं, एक हद बता रहे हैं अपनी। तो प्रोडक्ट लाइन स्कोप का भी यही मतलब है कि यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन जो जो सिस्टम बनाना चाह रही है वो भी स्पेसिफाई करेगी, और जो नहीं बनाना चाह रही वो भी बताएगी। प्रोडक्ट लाइन स्कोप इज़ अ क्रिटिकल फैक्टर इन द सक्सेस ऑफ प्रोडक्ट लाइन। स्कोप का डिफाइन होना बहुत ही ज़रूरी है और बहुत ही क्रिटिकल है प्रोडक्ट लाइन डेवलपमेंट के अंदर। फिर हमारे पास दो किस्म के स्कोप हो सकते हैं। एक को कहते हैं नैरो स्कोप। नैरो स्कोप क्या होता है? इसमें ये होगा कि द प्रोडक्ट ओनली वेरी इन अ स्मॉल नंबर ऑफ फीचर्स। जैसे कि हम देख रहे हैं कि प्रोडक्ट लाइन के अंदर बहुत सारी सिमिलर किस्म की प्रोडक्ट्स होंगी, तो उनके दरमियान जो डिफरेंस होगा बहुत कम होगा, बहुत ही स्मॉल नंबर ऑफ फीचर्स के अंदर उनका डिफरेंस होगा। यानी किसी में एक दो फीचर एक अगर वर्जन में है तो दूसरे में नहीं होंगे या उससे ज़्यादा होंगे, तो बहुत कम स्मॉल नंबर ऑफ फीचर्स का डिफरेंस होगा, रिजल्टिंग इन एन इनएफिशिएंट नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स विल बी डिलीवर्ड टू जस्टिफाई द इन्वेस्टमेंट इन द डेवलपमेंट। नतीजा ये निकलेगा कि हमारे पास इतनी ज़्यादा प्रोडक्ट्स हम बना नहीं सकेंगे, इनसफिशिएंट नंबर हो जाएगा। कितने आप थोड़े से एक कि दो फीचर्स का फ़र्क है और उस पर आप पूरी एक प्रोडक्ट बना रहे हैं। दूसरी टाइप है ब्रॉड स्कोप। ब्रॉड स्कोप का मतलब ये होता है कि प्रोडक्ट्स वेरी कर रही हैं, उनके अंदर बहुत ज़्यादा फीचर्स का डिफरेंस आ रहा है, रिजल्टिंग द एफर्ट रिक्वायर्ड टू डेवलप इंडिविजुअल प्रोजेक्ट फ्रॉम द कोर एसेट इज टू ग्रेट टू लीड टू सिग्निफिकेंट सेविंग्स। क्योंकि प्रोडक्ट बिल्कुल अब काफ़ी हद तक डिफरेंट है, तो इनके लिए अगर हम बिल्कुल सिरे से काम करेंगे तो फिर तो हमें अच्छा खासा उसके अंदर इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। लेकिन अगर हम प्रोडक्ट लाइन को यूज़ करें और कोर एसिड्स एक दफ़ा बना लें और फिर उन कोर एसिड्स की बेस पर हम उनको रीयूज़ करते हुए और प्रोडक्ट्स बनाएं, तो फिर हमें अच्छी खासी सेविंग हो सकती है। नेक्स्ट इज़ प्रोडक्ट लाइन स्कोप। प्रोडक्ट लाइन स्कोप डिफाइन करने में प्रॉब्लम यह है कि हमें वो कॉमनैलिटीज़ ढूंढनी पड़ेंगी जिस जो कि तमाम जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं उनके अंदर जो कॉमन फीचर्स हैं वो हमें ढूंढने पड़ेंगे, ताकि जो सिस्टम्स की कंस्ट्रक्शन की कॉस्ट है उसको कम से कम किया जा सके। स्कोप डिफाइन करना बहुत ही ज़रूरी है प्रोडक्ट लाइन आर्किटेक्ट के लिए, क्योंकि स्कोप ये बताता है कि वो कॉमन क्या फीचर्स हैं तमाम प्रोडक्ट लाइन की जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं उनके अंदर, और स्पेसिफिक तरीका क्या होगा जिसकी मदद से ये प्रोडक्ट्स एक दूसरे से मुख्तलिफ कैसे होंगी। तो कॉमनैलिटीज़ भी हमने देखनी है और वेरिएशंस भी देखनी है, तो इसलिए स्कोप का डिफाइन करना बहुत ही ज़रूरी है। फिक्स पार्ट ऑफ प्रोडक्ट लाइन आर्किटेक्चर रिफ्लेक्ट व्हाट इज़ कांस्टेंट। क्या चीज़ कांस्टेंट है जो कि चेंज नहीं की जा सकती, एंड द आर्किटेक्चर्स वेरिएशन पॉइंट्स अकोमोडेट द वेरिएशंस अमंग द प्रोडक्ट। जबकि मैं पहले भी बता चुका हूं कि वेरिएशन पॉइंट्स वो जगह है जहां पर हमने जो आर्किटेक्चर के अंदर चेंजेस करनी है। इसकी मिसाल इसी तरह ही है कि आपके घर है और घर के अंदर एक साइड पे रूम्स बने हुए हैं, दूसरी साइड ओपन है, तो एक साइड पे रूम्स बने हुए हैं वो तो चेंज नहीं हो सकते, वो तो कांस्टेंट हैं, वो फिक्स पार्ट हैं, आर्किटेक्चर है, उसके अंदर कोई और नई कंस्ट्रक्शन नहीं की जा सकती।
जो लेकिन जो ओपन एरिया है या ऊपर वाला फ्लोर है वहाँ वो आपका वेरिएशन पॉइंट है, आप ऊपर और उसके रूम्स डाल सकते हैं, या जो ओपन प्लेस है वहाँ पर आप चेंजेस कर सकते हैं। तो कुछ हिस्सा जो है वो आर्किटेक्चर का वो फिक्स होता है, उसको फिक्स पार्ट कहते हैं, कांस्टेंट है, और कुछ वहाँ पे वेरिएशन पॉइंट्स होते हैं जहाँ पर हम प्रोडक्ट्स के अंदर चेंजेस कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन द रिक्वायरमेंट। यहाँ पर अब हम एक एग्जांपल देख रहे हैं क्वालिटी एट्रीब्यूट सिनेरियो की फॉर वेरिएबिलिटी। आपको अभी तक ये आइडिया हो जाना चाहिए, क्वालिटी एट्रीब्यूट हम पिछले 3 वीक से स्टडी करते आ रहे हैं। तो क्वालिटी एट्रीब्यूट सिनेरियो यहाँ पर हमें नज़र आ रहा है, और इसके अंदर जो 6 आइटम्स होते हैं वो हमें यहाँ नज़र आ रहे हैं। और इस दफ़ा हम जो क्वालिटी एट्रीब्यूट सिनेरियो बना रहे हैं वो एक हम जो क्वालिटी एट्रीब्यूट है वेरिएबिलिटी, उसके लिए बना रहे हैं। वेरिएबिलिटी का मतलब ये होता है कि हम कितनी वेरिएशन लेकर आ सकते हैं अपने प्रोडक्ट के अंदर या सॉफ्टवेयर के अंदर। तो जनरल सिनेरियो है, जनरल सिनेरियो सोर्स क्या है, किसने इसके अंदर चेंजेस कौन कर रहा है, तो एक्टर रिक्वेस्टिंग द वेरिएबिलिटी, जिस एक्टर ने वेरिएबिलिटी की रिक्वेस्ट की है वो इसकी सोर्स है। स्टिमुलस क्या है, इनपुट क्या है, रिक्वेस्ट टू सपोर्ट वेरिएशन, वेरिएशन किसी बहुत सी चीज़ों में हो सकती है, हार्डवेयर के अंदर हो सकती है, टेक्नोलॉजी में चेंजेस कर रहे हैं, क्वालिटी एट्रीब्यूट्स में चेंजेस कर रहे हैं, फीचर सेट में चेंजेस कर रहे हैं, यूज़र इंटरफेसेस में, और एंड मैनी मोर। फॉर रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स इफेक्टेड ऑल, सब प्रोडक्ट्स में चेंजेस करनी है या किसी खास सबसेट में, स्पेसिफाइड सबसेट में चेंजेस करनी है, या नई प्रोडक्ट्स में चेंजेस करनी है। एनवायरनमेंट क्या होगी, वेरिएंट्स आर टू बी क्रिएटेड एट रन टाइम, बिल्ड टाइम, डेवलपमेंट टाइम, किस वक्त ये क्रिएट हो रही है। और आर्टिफैक्ट्स क्या हैं, वो पार्ट सिस्टम के कौन कौन से इफेक्ट हो रहे हैं, रिक्वायरमेंट, आर्किटेक्चर, कंपोनेंट, टेस्ट सूट, रिस्पॉन्स, द रिक्वेस्टेड वेरिएंट्स कैन बी क्रिएटेड, ये सिस्टम का रिस्पॉन्स होगा। और मैयर क्या है कि स्पेसिफाइड कॉस्ट और टाइम के ज़रिए हम मैयर करेंगे कि वेरिएबिलिटी कितने टाइम में आई है, या हमें कोर एसेट को क्रिएट करने में कितना टाइम लगा था। तो ये हमारे पास एक एग्जांपल जनरल सिनेरियो है फॉर द क्वालिटी एट्रीब्यूट ऑफ वेरिएबिलिटी। अब हमने प्रोडक्ट लाइन को तो अच्छी तरह से समझ लिया है, हम उसका अब लिंक बनाते हैं आर्किटेक्चर के साथ और देखते हैं कि प्रोडक्ट लाइन आर्किटेक्चर क्या चीज़ होती है। इसकी प्रॉपर डेफिनेशन ये है कि प्रोडक्ट लाइन आर्किटेक्चर कैप्चर्स द आर्किटेक्चर्स ऑफ मैनी रिलेटेड प्रोडक्ट साइमल्टेनियसली। जैसे मैंने एक्सप्लेन किया था पहले कि प्रोडक्ट लाइन क्या होती है, कि प्रोडक्ट लाइन के अंदर हमारे पास बहुत सारी प्रोडक्ट्स मिलती जुलती जिनके अंदर कॉमन फीचर्स हों वो होती हैं, तो वो तो प्रोडक्ट लाइन हो गई, सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन। और हमने देखा कि सॉफ्टवेयर के अलावा और भी कई फील्ड्स हैं जहाँ पे ये प्रोडक्ट लाइन मैन्युफैक्चरिंग के अंदर इस्तेमाल होती रहती है, लेकिन अगर सॉफ्टवेयर के अंदर इस्तेमाल हो रही है तो फिर इसको सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट लाइन कहते हैं। तो अब इस प्रोडक्ट लाइन का जो आर्किटेक्चर होगा उसको प्रोडक्ट लाइन आर्किटेक्चर कहेंगे। यानी प्रोडक्ट लाइन आर्किटेक्चर उन तमाम प्रोडक्ट्स का जो ग्रुप है, जो साइमल्टेनियस रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं, साइमल्टेनियसली बन रही हैं, उन सब का एक आर्किटेक्चर जो होगा उसको प्रोडक्ट लाइन का आर्किटेक्चर कहेंगे। जर्नली एम्प्लॉयज एक्सप्लिसिट वेरिएशन पॉइंट्स, इस आर्किटेक्चर में क्या होगा, एक्सप्लिसिटली हम वाज़े तौर पे बताएंगे कि भाई ये आर्किटेक्चर के अंदर वेरिएशन पॉइंट्स हैं जहाँ पर एक प्रोडक्ट दूसरे प्रोडक्ट से वेरी कर सकती है, जहाँ पर आप चेंजेस कर सकते हैं, जहाँ पर हम डिफरेंट डिज़ाइन डिसीजंस ले सकते हैं। तो ओवरऑल जनरल आर्किटेक्चर एक ही होगा सब पूरी प्रोडक्ट लाइन का, लेकिन उसके अंदर वेरिएशन पॉइंट्स हमने वाजे किए हुए होंगे और उन वेरिएशन पॉइंट्स के ऊपर एक प्रोडक्ट का आर्किटेक्चर दूसरे से के आर्किटेक्चर से डिफरेंट हो जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे हम देखते हैं कि यहाँ पर हमारे पास ये वो कॉमन कोर एसेट है, ये तो सबका होगा आर्किटेक्चर। ये प्रोडक्ट ए के लिए, ये प्रोडक्ट ए है, ये प्रोडक्ट बी है। तो प्रोडक्ट ए के लिए क्या होगा कि कॉमन कोर एसेट वो भी आर्किटेक्चर का हिस्सा, और उसके साथ ये वेरिएशन पॉइंट है, तो यहाँ पर प्रोडक्ट ए का आर्किटेक्चर आ रहा है। और इसी तरह प्रोडक्ट बी के लिए ये वो कॉमन
آرکیٹیکچر ہے, کامن فیچر ہیں جس میں, اور یہ والا جو ایریا ہے یہ اب پروڈکٹ بی سے ریلیٹڈ فیچرز جو ہیں وہ آ رہے ہیں. تو پروڈکٹ اے میں کامن کور ایسٹ پلس پروڈکٹ اے کا اپنا جو اپنے جو فیچرز ہیں وہ اس کے آرکیٹیکچر کا حصہ بن گئے, اور پروڈکٹ بی کے لیے کامن کور ایسٹ اور اس کے ساتھ جو پروڈکٹ بی سے ریلیٹڈ جو اسپیسیفک فیچرز تھے وہ اب اس آرکیٹیکچر کا حصہ بن گئے. تو کامن دونوں میں ہے, کامن تو سب میں رہے گا, کامن کور ہے تو اس سے سب میں رہے گا, لیکن اس پروڈکٹ سے ریلیٹڈ جو فیچرز ہوں گے وہ پروڈکٹ اے کے فار ایگزامپل اس کے آرکیٹیکچر میں آگے, پروڈکٹ بی سے جو ریلیٹڈ فیچرز تھے وہ پروڈکٹ بی کے اندر آ گئے. سو کنٹینیو رکھتے ہیں ہم اس کو, سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن آرکیٹیکچر کو. دا آرکیٹیکچر آف اے سافٹ ویئر پروڈکٹ لائن آفن ریفلیکٹس اے جرنل, کیونکہ پوری پروڈکٹ لائن کا آرکیٹیکچر ہے اس لیے یہ جرنل ہوگا. ایپلیکیشن اسپیسیفک آرکیٹیکچر اسٹائل آر پیٹرن, ٹھیک ہے, یہ ریفلیکٹ کر رہا ہے کہ جرنل ہے اور ایپلیکیشن سے ریلیٹڈ اس کا آرکیٹیکچر اسٹائل ہوگا. فار ایگزامپل, consider a product line system that is designed to handle vehicle dispatching for emergency services. ہم ایک خاص قسم کے کیس کنسیڈر کر رہے ہیں جہاں پہ اگر کوئی ایمرجنسی سروس آتی ہے تو پھر اس کے لیے ہم نے ایک گاڑی بھجوانی ہے, ایک ویکل ایمرجنسی کے طور پہ ہم نے اس کو بھجوانا ہے, تاکہ ایمبولینس ہے یا پولیس کی گاڑی ہے, جو بھی کوئی گاڑی ہم نے اس ایمرجنسی کو ہینڈل کرنے کے لیے بھجوانی ہے. اس کے لیے ہم ایک سسٹم بنا رہے ہیں, اور وہ ایک گروپ آف سافٹ ویئرز ہے, تو اس کے لیے ہم ایک پروڈکٹ لائن سسٹم بنا رہے ہیں. آپریٹرز آف دس سسٹم ٹیک کالز فرام دا ایکسیڈنٹس, جو سسٹم کے آپریٹرز ہیں ان کو ایکسیڈنٹ کی جگہ سے بھی کال آ سکتی ہے. فائنڈ دا اپروپریٹ ویکل ٹو رسپونڈ ٹو دا ایکسیڈنٹ, وہ پھر ڈھونڈیں گے کہ اس ایریا میں یا اس جگہ کے قریب قریب کون سی ویکلس موجود ہیں تاکہ ان کو پھر بھیجا جائے رسپانس کے لیے. اینڈ ڈسپیچ دا ویکل ٹو دا انسیڈنٹ سائٹ, اور ان ویکلس کو پھر انسیڈنٹ جو جہاں پہ کوئی واقعہ ہوا ہے وہاں پہ بھیجا جائے. دا ڈیولپرز آف سچ سسٹم میں مارکیٹ ورژنز آف دس, اب یہ ایک ہی سسٹم ہے ایمرجنسی رسپانس سسٹم, لیکن اس کا ڈیولپر جو ہیں وہ ڈفرینٹ ورژنس بنائیں گے ایک ہی سسٹم کے. پولیس کے لیے الگ سسٹم ہوگا, اس میں پولیس سے ریلیٹڈ تھوڑی بہت جو اسپیسیفک فیچرز ہیں وہ ایڈ ہو جائیں گے. فائر بریگیڈ کے لیے الگ سسٹم ہوگا, سسٹم ایک ہی ہے لیکن اس کے ویریئنٹس الگ الگ ہوں گے, اور ایمبولینس کے لیے الگ سے ایک ورژن بنے گا. لیٹس سی این ایگزامپل آف این ایپلیکیشن. یہ گیم ایپلیکیشن ہے لونر لینڈر, اور اس کے ہم نے 3 ورژنس بنائے ہیں. سپوز پروڈکٹ لائن سسٹم ہے, ون ایپلیکیشن از نون ایز لائٹ, سیکنڈ از ڈیمو اینڈ دین پرو. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا سافٹ ویئر کے اسی طرح سے مختلف ورژنس بنے ہوئے ہوتے ہیں. سو ناؤ وی کین سی فرام دا آرکیٹیکچر پوائنٹ آف ویو that here in the light version we have only 3 components: data store, game logic, and then text based UI. Whereas in the demo version now the number of components have increased, and similarly in pro version again we have 3 components: the data store, game logic, and graphical user interface. So some components are common, whereas other components are different as well. So overall this is the same application, but there are 3 versions of this application. So اس کے لیے ہم ایک ٹیبل بنا لیتے ہیں جس کو کہتے ہیں product component table, and this table help us decide whether creating a product line is feasible or viable or not. So here we can see that جو ہمارے پاس 3 versions تھے, light, demo and pro, ان کے نام لکھے ہوئے ہیں. اینڈ دین وی ہیو ڈفرنٹ کمپوننٹس. ڈیٹا اسٹور سب میں ہے, ڈیٹا اسٹور کنیکٹر سب میں ہے, گیم لاجک سب میں ہے, گیم لاجک کنیکٹر بھی سب میں ہے, بٹ ٹیکسٹ بیس یو آئی از ناٹ پریزنٹ ان دا پرو ورژن. سملرلی یوزر انٹرفیس پلگ ان کنیکٹر سب میں ہے, گرافیکل یوزر انٹرفیس از ناٹ پریزنٹ ان لائٹ, اینڈ سسٹم کلاک از اونلی پریزنٹ ان ڈیمو ورژن.
in system clock connector and demo reminder. This is only present in the demo version. So इस टेबल से हमें पता चलता है कि हमारे पास कौन कौन से कंपोनेंट्स किस किस वर्जन के अंदर मौजूद हैं. Now we have to group the components into features. ये हमारे पास features हैं and we can see that some features are core elements. For example, this data store जो सब में पाए जा रहे थे ना, तीनों वर्जन में मौजूद थे. Data store, connector, game logic connector, ये और इसी तरह UI plugins connector, ये सब में मौजूद थे. बट टेक्स्ट बेस्ड UI और इसी तरह ये ग्राफिकल UI ये किसी में था किसी में नहीं था. ये वेरिएशन है इन वर्जन्स के दरमियान में. सो दिस इज नॉट अ मैकेनिकल प्रोसेस. सिंपल टेबल बनाने हैं और उससे हमें पता चल जाएगा कि कौन कौन से फीचर्स का किस किस वर्जन के अंदर मौजूद है. एंड विद द हेल्प ऑफ दिस टेबल वी कैन आइडेंटिफाई द फीचर्स के बारे में पता चल रहा है और ये भी पता चल रहा है कि डिफरेंट प्रोडक्ट्स के अंदर ये फीचर्स हमारे पास कितना फ़ायदेमंद होंगे.